याद रखिए, अब कांग्रेस पार्टी में दमखम नहीं रहा। अब कांग्रेस पार्टी में दमखम नहीं रहा। अब कांग्रेस पार्टी नहीं आने वाली है, याद रखो मेरी इस बात को आप। मीडिया वॉइस, आपकी आवाज। अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं अपने बुजुर्गों से भी अपील कर रहा हूं कि आप हमारा साथ दीजिए। अगर मैं गलत हूं तो मुझे सही करो आप, अगर मैं गलत बोलता हूं तो मुझे टोको आप, मगर याद रखिए अब कांग्रेस पार्टी में दमखम नहीं रहा। अब कांग्रेस पार्टी में दमखम नहीं रहा। अब कांग्रेस पार्टी नहीं आने वाली है, याद रखो मेरी इस बात को आप। कांग्रेस पार्टी चाहे मध्य प्रदेश हो, भारत हो, बल्कि जितना जल्दी कांग्रेस पार्टी खत्म हो जाए वो भारत के लोकतंत्र के लिए बहुत अच्छा होगा, क्योंकि यही कांग्रेस पार्टी, आप बताइए गुजरात में कांग्रेस के 12 विधायक भाजपा में चले जाते हैं, मध्य प्रदेश से भाजपा में चले जाते हैं, कर्नाटक से भाजपा में चले जाते हैं और इल्जाम लगाते हैं असदुद्दीन ओवैसी के ऊपर। अरे इल्जाम लगाने से पहले अपने गिरेबान में झांक कर देख लो कि तुमने क्या किया। अगर आज मध्य प्रदेश में मुसलमान परेशान है, आदिवासी परेशान है, दलित परेशान है, तो इसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी कांग्रेस पार्टी पर आयद होती है। यहां पर भी कांग्रेस का नेता है, आप तैयार हो जाइए कि हमारे जाने के बाद कल से ये लोग शुरू कर देंगे प्रोपेगेंडा। अरे ओवैसी की बातों में मत आओ, ये वोट काटने के लिए आया है। मैं कांग्रेस के नेताओं को चैलेंज कर रहा हूं, कमलनाथ को चैलेंज कर रहा हूं, बताओ मेरे लड़ने से किसका नुकसान, फायदा नहीं। मैं इलेक्शन लड़ता हूं तो जीतने के लिए लड़ता हूं, भाड़ में जाए कोई हारता है या जीतता है, मुझे अपनी पार्टी को कामयाब करना है। कब तक हम गुलामी करेंगे इन पार्टियों की? क्या आप कांग्रेस के गुलाम हैं? क्या आप मोदी से डरते हैं? तो फिर अगर भारत से मोहब्बत है आपको, भारत से मोहब्बत है आपको, तो फिर जब मोहब्बत है तो उठो नौजवानों, मुत्तहिदा तौर पर मजलिस को कामयाब करो अपने रिकॉर्ड से। 6 जुलाई के दिन जबलपुर के आसमानों में कुछ नजर नहीं आना सिवाय पतंग के नजर आना चाहिए। जब आप अपनी पार्टी को वोट डालेंगे तो दुनिया देखेगी और मानेगी और लोग कहेंगे कि मजलिस फिरका परस्ती की बात करती है। मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं, भाजपा हो या कांग्रेस हो, जात और बरादरी देकर टिकट दिया जाता है तो उसमें कोई सेकुलरिज्म की बात, उसमें कोई एतराज नहीं है। मैं किसी मजहब का खिलाफ था ना कभी हूं, मैं अपने हिंदू भाइयों का खिलाफ था ना कभी रहूंगा। मुझे फिक्र और तकलीफ इस बात की है कि भारत का ये मुसलमान जिसके बुजुर्गों ने देश की आजादी में अपना सब कुछ लुटा दिया, तुम आज अगर खड़े हो तो तुम बरकतुल्लाह रहमतुल्लाह लेके जानशीन हो। कौन बरकतुल्लाह? जिसने अफगानिस्तान में बैठकर अंग्रेजों के खिलाफ हुकूमत बनाई थी। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आज आपको अपने भारत को मजबूत करना है। और भाजपा के लोग ओवैसी के भाषण पर बहुत कुछ बोलेंगे। हम देश के प्रधानमंत्री से पूछना चाहते हैं कि नुपुर शर्मा को क्यों गिरफ्तार नहीं कर रहे आप? क्यों भारत के प्रधानमंत्री नुपुर शर्मा को बचा रहे हैं? क्यों बचा रहे हैं? नुपुर शर्मा को बचा रहे, जुबैर को जेल में डाल रहे। बताइए देश के प्रधानमंत्री, आपने तो इमरजेंसी को कंडेम किया था, मगर ये क्या हो रहा है हमारे देश में? ये क्या हो रहा है हमारे देश में? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये भाजपा के लोग ओवैसी पर बड़ी बड़ी तनकीद करते, गरीबों के घर पर बुलडोजर ले जाकर तोड़ते। अरे भाजपा वालों, सुनो मेरी बात को, अगर तुम में इतनी हिम्मत है तो चलो
اس لداخ کی سرزمین پر جہاں پر چین کی فوج بھارت کی زمین پر قبضہ کر کے بیٹھی ہے. لے کے جاؤ بلڈوزر وہاں پر, میں بھی تمہارے ساتھ چلنے تیار ہوں. چین کو کھاڑ کر پھینکو جو 1000 بھارت کی اسکوائر کلومیٹر زمین پر چین قبضہ کر کے بیٹھا ہے. 2 سال سے چین قبضہ کر کے بیٹھا ہے, مگر ہمارے دیش کے پردھان منتری چین کی بات نہیں کرتے, چین کا نام لینے سے ڈرتے ہیں. آج اخبار میں آیا کہ چین اپنی فوج جہاں پر ہماری زمین ہے وہاں پر ایئرپورٹ بنا رہی ہے, وہاں پر فوج کو مضبوط کر رہی ہے. بھاجپا والوں, کبھی چین کی بھی تو بات کر لو. تم کو مجھ سے بڑی محبت ہے میں جانتا ہوں, مگر اتنی محبت دیش سے بھی تو کرو. چین کے خلاف بولو, مگر چین کے خلاف بولنے سے کتراتے ہیں. مگر انشاءاللہ تعالی میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, آپ کا بے حد شکریہ کہ آج آپ اس جلسے عام میں شرکت کی ہیں. آپ مجلس کو کامیاب کریے. میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ یہاں پر مجلس اتحاد المسلمین تعلیم کے میدان میں کام کرے گی, آپ کے بچوں کے اسکول کا انتظام کرے گی, ہمارے بیٹیوں کے لیے کالج میں جانے کا انتظام کرے گی. جن وارڈوں میں, جن بلدی حلقوں میں ترقیاتی کام نہیں ہوئے, انشاءاللہ تعالی ان ڈیولپمنٹ کے کام کو ہم کریں گے. آپ نے برسوں کانگریس پارٹی کو ووٹ دیا. میں آپ سے اپیل کرنے آیا ہوں کہ ایک مرتبہ مجلس کو تھام لیجئے, ایک مرتبہ مجلس کو اپنی آواز بنائیے, ایک مرتبہ مجلس کو طاقت دیجئے تاکہ مدھیہ پردیش میں آپ کی ووٹ کی اہمیت معلوم ہو سکے, تاکہ مظلوموں کو ان کو انصاف مل سکے. نوجوانوں, اپنے بزرگوں کو سمجھاؤ, یہ لڑائی ہم تمہارے مستقبل کے لڑ رہے ہیں. نوجوانوں, یہ لڑائی تمہاری ہے. آج آپ کو آگے بڑھ کر اپنی پارٹی کو مضبوط کرنا ہے. میری آپ تمام سے پھر سے اپیل ہے کہ 6 جولائی کے دن پتنگ کے نشان پر ووٹ لگا کر ان 7 امیدوار کو کامیاب کریے. کیا آپ ان 7 امیدوار کو کامیاب کریں گے انشاءاللہ؟ کیا پتنگ کے نشان پر ووٹ ڈالیں گے آپ لوگ؟ کیا آپ اپنے پورے گھر کے افراد خاندان کو لے کر پولنگ بوتھ کو جائیں گے؟ تو آپ کی ذمہ داری ہے. یہ 7 مجلس کے امیدوار نہیں ہیں, یہاں پر جتنے لوگ ہیں آپ تمام مجلس کے امیدوار ہیں, آپ تمام مجلس کے پتیاشی ہیں. آپ کا گھر میرا گھر ہے, آپ کا بیٹا میرا بیٹا ہے, آپ کا بھائی میں بھی آپ کا بھائی ہوں. آپ ہماری سرپرستی کریے. بزرگوں سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ مجلس کو پلنے اور پھولنے دیجئے. مجلس کی آپ اس کے سفر کو لے کر آگے بڑھیے. پھر سے آپ تمام کا شکریہ کہ آج آپ یہاں پر آئے, آپ کا بے انتہا شکریہ. انشاءاللہ تعالی ہم پھر سے آئیں گے جبل پور کو, اور جلدی آئیں گے تاکہ آپ سے اور تفصیلی گفتگو ہو سکے. 6 جولائی کو پتنگ کے نشان پر ووٹ دے کر مجلس کو کامیاب کریے. مجلس اتحاد المسلمین, مجلس اتحاد المسلمین, مجلس اتحاد المسلمین. بھارت بھارت, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.